बर्फ पोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार के दरख्त, यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर। और हम हैं कश्मीर की आवाज, सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क। Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. सुनो एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सदीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज बाखबर कश्मीर का स्पेशल शो हम पेश कर रहे हैं आज के दिन की मुनासबत से, यानी 5 जनवरी यौम हक़ के खुद इरादियत। आज के दिन अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीर पे करारदाद मंजूर की थी, जिसके तहत कश्मीरियों को यह हक़ दिया गया था कि वो अपनी किस्मत का फ़ैसला अपनी मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक कर सकते हैं। तो यकीनन ये दिन पूरी रियासत में मनाया जाता है। इस पार और उस पार और पाकिस्तान और दुनिया भर में मुकीम ये कश्मीरी अपने बुनियादी हक़ यानी हक़ खुद इरादियत के लिए उसके हसूल के लिए ये दिन मनाते हैं। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इस रोज़ जलसे जुलूस और रैलियाँ निकाली गई। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के ज़ेर एहतमाम एक ज़बरदस्त हक़ खुद इरादियत रैली निकाली गई, जिस पे कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, आज़ाद कश्मीर के कन्वेनर ग़ुलाम मोहम्मद सफ़ी और हुर्रियत कायदीन के अलावा जो हमारी आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत है और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म, आज़ाद कश्मीर के स्पीकर, काबीना के अरकान समेत अपोजिशन और दीगर जमातों की सरकर्दा क़यादत ने भी शिरकत की और आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली निकाली गई जिसमें ख़वातीन की बड़ी तादाद भी शरीक थी और इस रैली में कश्मीरियों के बुनियादी हक़ खुद इरादियत के हक़ में नाराबाजी की गई, भारतीय रियासती दहशत गर्दी की मज़म्मत की गई और कश्मीर में होने वाली इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर एहतजाज किया गया। इसके अलावा भी आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जलसे जुलूस रैलियाँ हुई। मीरपुर में बिम्बर, कोटली, बाग, रावला कोट, नीलम के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में आज यौम हक़ खुद इरादियत की मुनासबत से रैलियों की इत्तला मौसूल हुई है। और इसके अलावा जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर है, उन्होंने एक बड़ा ज़बरदस्त ख़िताब किया और बड़ा वलवला अंगेज़, बड़ा जोशीला ख़िताब, जिसको अवाम में बड़ी पज़ीराई मिली और बहुत ज़्यादा डिस्कस हुआ। आज आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक़ ने जो ख़िताब किया और जो उन्होंने ख़यालात जिस किस्म का उन्होंने इज़हार किया, आज़ाद कश्मीर में जो सूरत हाल बनी हुई है इस वक्त, और उसके साथ साथ ये कि जो हालात व वाक़यात दरपेश आ रहे हैं मकबूज़ा कश्मीर में इस वक्त, तो यकीनन ये दिन बड़ा अहम है। और कश्मीरियों की जो जदोजहद है, कश्मीरियों की जो कुर्बानियाँ हैं, कश्मीरियों का जो एक कुर्बानियों का सिलसिला है, वो जो शुरू हुआ था वो यकीनन जो है ना वो अभी तक जारी है और वो अपनी मंजिल के हसूल तक जारी रहेगा। और यकीनन कश्मीरी अवाम जो हैं वो अपना जो बुनियादी हक़ है, हक़ खुद इरादियत, उसके लिए साबित कदम है आज तक। और भारत ने अपने जुल्म और जबर के तमाम हथकंडे इस्तेमाल किए, रियासती जबर के तमाम जो है ना वो हरबे आजमाए, लेकिन वो अपने हरबों में कामयाब नहीं हो सका। और कश्मीरी सरापा जद्दोजहद है, सरापा इस्तकामत है और एक लाजवाल दास्तान रकम की है कश्मीर की आज़ादी की जद्दोजहद में बरसरे पैकार आवाम ने, कि वो अपनी मंजिल के हसूल तक जद्दोजहद को जारी रखेंगे। लेकिन ये जो हालात बने हुए हैं इस वक्त मकबूज़ा कश्मीर में, भारत शायद ये समझ रहा है कि इससे शायद कश्मीरियों को दबाया जा सके, शायद कश्मीरियों की आवाज़ कमज़ोर की जा सके, शायद जो है कश्मीरी थक जाएं, शायद कश्मीरी टूट जाएं। और यही वजह है कि जुल्म व जबर के तमाम हरबे भारत कश्मीर में इस्तेमाल करता है और इन हरबों के इस्तेमाल करने के बावजूद कश्मीरियों के पाए इस्तकामत में लग़ज़िश देखने को नहीं मिल रही। और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कश्मीरी, जिन्होंने अपने आप को एक अजीम कौम साबित किया है और जो मुसलसल जद्दोजहद आज़ादी पे बरसरे पैकार हैं, जद्दोजहद आज़ादी
کو جو ہے نا وہ چلا رہے ہیں اور جدوجہد آزادی کو اپنی منطقی انجام تک پہنچا رہے ہیں۔ ہمیں مختلف جو احباب ہیں ان کے میسیجز بھی آتے ہیں، ٹیلی فون کالز بھی آتی ہیں۔ ہمیں ایک میسیج کیا ہے محمد شاہد پہاڑی نے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی پہلی قرارداد 21 اپریل 1948 کو پاس ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ ہمیں میسیج کیا ہے جناب شیخ خالد رحمان، عبد الرشید ڈار، سردار ماجد شریف۔ پھر اس کے علاوہ ہمیں راجہ ذوالقرنین اور فرحان خان کی طرف سے بھی میسیجز آئے ہیں، اور یقیناً آپ کے میسیجز اور کالز ہمارے لیے بڑے اہم ہوتے ہیں اور ہمیں رہنمائی بھی ملتی ہے کہ اپنے پروگرام کو کیسے بہتر کریں، اور ساتھ ساتھ آپ کی طرف سے نشان زد مسائل بھی آپ کی وجہ سے ہم ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ تو یقیناً بات کر رہے تھے آج ہم یوم حق خود ارادیت کی، اور کشمیر پہ جو ظلم و زیادتی کا ایک طویل جو ہے نا وہ ایک سلسلہ ہے وہ ابھی تک جاری و ساری ہے۔ بھارت نے کشمیریوں پہ ظلم کا آخری ہتھ کنڈا بھی استعمال کیا، ان سے شناخت چھین کے، اور بھارتی سمجھا کہ شاید شناخت چھین جانے کے بعد کشمیری ڈگمگا جائیں، شاید کشمیری اپنی جدوجہد سے برات کا اعلان کر لیں، شاید کشمیری جو ہے نا وہ پیچھے ہٹ جائیں، لیکن بھارت کی کوئی چال، بھارت کی کوئی سازش، بھارت کا کوئی حربہ کامیاب نہیں ہوا۔ کشمیری مسلسل اپنے مشن، اپنی منزل پہ ثابت قدم ہے، اور اب دیکھنا ہمیں یہ ہے کہ بھارت جو ہے نا وہ کتنا زیادہ اپنی مزید ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ بات تسلیم کر لے گا کہ کشمیریوں کو ان کا بنیادی حق یعنی حق خود ارادیت دے دینا چاہیے۔ اور یقیناً اس وقت اقوام عالم بھی بڑا زبردست کردار ادا کر رہی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اقوام عالم نے خاموش تماشائی بنی ہے، لیکن میں ان کی اس بات سے اتفاق نہیں کرتا۔ دیکھیں، یورپی یونین نے گمنام قبریں دریافت کی کشمیر کے اندر، پھر برٹش پارلیمنٹ کے وفد آئے کشمیر کے اندر، پھر انہوں نے آواز اٹھائی، برٹش پارلیمان میں آواز اٹھی گئی، امریکی کانگریس کے لوگوں نے آواز اٹھائی، ترکی کی جانب سے آواز اٹھائی گئی، ایران کی جانب سے آواز اٹھائی گئی، سعودی عرب نے آواز اٹھائی، متحدہ عرب امارات کی طرف سے کشمیر میں زیادتیوں پہ آواز اٹھائی گئی، اور دنیا پوری اس وقت بول رہی ہے۔ چین جو ہمارا برادر ملک ہے، دوست ملک ہے ہمارا، وہ بھی آواز اٹھاتا ہے اور ہمارا ساتھ جو ہے نا وہ دیتا ہے۔ پھر جرمنی، فرانس اور اس کے علاوہ کینیڈا نے بھی بھارت کو ہمیشہ آڑے ہاتھوں لیا ہے ان زیادتیوں پہ جو اقلیتوں کے ساتھ کرتے ہیں اور جو کشمیریوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ لیکن ان کی آواز، ان کی جدوجہد ہے وہ دنیا پوری اس کو ریکگنائز کرتی ہے، اور دنیا پوری اس کو جو ہے نا مانتی ہے کہ کشمیری اپنے ان حقوق کے لیے سراپا جدوجہد ہے جو اقوام متحدہ کی طرف سے تسلیم شدہ ہیں، اور ان کو جھٹلانا، ان کو دبانا اب شاید بھارت کی بس کی بات نہیں رہی، کیونکہ دنیا یہ سمجھ چکی ہے کہ کشمیریوں کو جب تک اپنے بنیادی حقوق نہیں ملیں گے تو شاید ان کی طرف سے بھی جو باتیں ہوتی ہیں انسانی حقوق کی، بنیادی آزادیوں کی، وہ باتیں بھی جو ہے نا وہ ادھوری رہیں گی۔ تو آج یوم حق خود ارادیت مناتے ہوئے ہمیں اس عزم کی تجدید بھی کرنی چاہیے، اس عزم کا اظہار بھی کرنا چاہیے، اس عزم پہ ثابت قدمی بھی دکھانی چاہیے کہ ہم کشمیر کی جو جدوجہد ہے، جو بنیادی انسانی حقوق کی جدوجہد ہے، وہاں کے بنیادی حقوق کی جدوجہد ہے، وہاں پہ انسانی حقوق کی پامالیوں کی جدوجہد ہے، اس جدوجہد میں ہم ان کی دامے درمے سخنے جہاں تک ہو سکا مدد کریں گے، اور ہمیں کسی بھی معذرت خانہ پالیسی، کسی کمزوری دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، اور ہم ان کے ساتھ ویسے ہی سپلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے رہیں گے جیسے پہلے کھڑے رہے تھے ماضی میں بھی۔ تو ہمارے پروگرام کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے، سوشل میڈیا پہ ریڈیو پہ ہماری نشست کا سلسلہ جاری ہے، تو آپ ہمیں مزید سن سکتے ہیں سنو ایف 89.4 ریڈیو پہ۔